आज मैं एक नई क्लास के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का सबक है पारा 1 आयत 46 से लेकर 59 तक। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इस्राईल अज़्कुरू या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़द्दलतुकुम फ़ाज़ाद ज़बर फ़द्दाद लाम ज़बर ज़ल फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन वत्तक़ू वाव ता ज़बर वत्ता क़ाफ़ ज़बर तक़्क़ाफ़ वाव पेशक़ू वत्तक़ू यौमल ला तज्ज़ी नफ़्सुन अन नफ़्सिन शैअन वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन वाव पेशता वाव दो पेशतू वाव ज़बर वा शफ़ाअतु ला युख़ज़ु मिन्हा अदलु वला हुम युनसरून व इज़ नज्जैनाकुम नून जीम ज़बर नज्जीम या ज़बर जै नून उलाड़ ज़बरना नज्जैना कुम मिन आली काफ मीम पेश कुम मीम नून ज़ेर मिन कुम मिन आली फ़िरऔन यसूमूनकुम सूअल अज़ाबि युज़ब्बिहून अब्नाअकुम व यस्तहयून निसाअकुम व फ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिर रब्बिकुम अज़ीम व इज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहर फ़अंजयनाकुम व अग़रक़ना आल फ़िरऔन व अंतुम तंज़ुरून तनून ज़बर तन ज़ाद पेशतु तंज़ु रावा पेशरु तंज़ुरु नून ज़बरना तंज़ुरून व इज़ वाअदना मूसा अर्बईन लैलतन थुम्मा इत्तख़ज़ मीम पेश मीम ता ज़बर मत्ता ज़बरता थुम्मा इत्तख़ज़ ज़बर ख़ज़ थुम्मा इत्तख़ज़ तुमुल इज्ल मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून थुम्मा अफ़ौना अन्कुम आइन नून ज़बर अन काफ मीम पेश कुम मीम मीम ज़ेर मीम अन्कुम मिम बाइन ज़बर बा दाल ज़ेर दी मिम बादी ज़ालिक लअल्लकुम तशकुरून व इज़ आतैना मूसल किताब वल फ़ुरक़ान लअल्लकुम तहतदून व इज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या क़ौमि इन्नकुम हमज़ा नून ज़ेर इन नून ज़बरना इन्न काफ मीम पेशकुम इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिख़ाज़ि बाता ज़ेर बित्ता ज़ेरती बित्ति खा अलिफ ज़बर खा बित्तिख़ा बित्तिख़ाज़िकुमुल इज्ल फ़तूबू इला बारिइकुम
فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم خايا زبر خي را لام دو پیشر اللام زبر لا خير لا كاف ميم پیشكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة كاف بشكو ميم صاد بشمس صاد ولار زبر صا كمصا عين زرعي قاف زبرقة تا بشتو كمصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد كاف ميم بشكم ميم زرمي كم ميم زرميم كم بعين زبر دال زردي كم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا را زبر را غين زبر رغا دال واو دو زبر دن واو دال زبر ود رغدا ود خا پیشخو رغدا ودخو لام پیشلول رغدا ودخلوا الباب سجدا وقولوا حطة حطا زر حطا زبرطا حطة تانون دو پیش نون تانون دو پیش تن نون غين زبر نغ تنغ فرا زرفر تنغفر تانون دو پیش تن نون غين زبر نغ فرا زرفر تنغفر لكم خطاياكم وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء راجيم زر رج زميم دو زبر زميم زرمي رجزمي نون سين زبر نسين زبر سا رجزا من السا ميم ألف مد زبر ما رجزا من السماء همزة زرئي رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.